औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नादरा दफ्तर के अजीब मंतक हैं। अजीब मंतक और अवाम के लिए खज्जल खुआरी। खज्जल खुआर होना अवाम की किस्मत में है। नादरा जैसा अदारा जिसकी हर किसी बंदे को बड़ी सख्त ज़रूरत होती है। तो देखें कि नादरा दफ्तर में जब जाते हैं, जाकर टोकन लेने के लिए लाइन में लगना पड़ता है, और फिर जब अपनी बारी आती है, बड़ी देर के बाद बारी आती है, टोकन मिलता है। टोकन मिलने के बाद अंदर जाएं और अंदर बड़ी देर इंतज़ार करते रहें, और इंतज़ार कर करके फिर जब अपनी बारी आएगी तो फिर अगर आप समझते हैं ना कि आपकी बारी आ गई है तो अब आपका काम हो गया, अब तो आपका आईडी कार्ड बन जाएगा। ना जी ना, ये तो हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तानी महकमा हो और फिर उसमें एक बार ही आपका जाने से काम हो जाए। ये तो मुमकिन ही नहीं ना, क्योंकि ये महकमे पाकिस्तान के हैं। उसके बाद आपको फिर कहा जाएगा कि जी आपके पास ये फलाना डॉक्यूमेंट्स नहीं है, फलाना कागज़ नहीं है, ये आप लेकर आए। बेशक आप जितनी तैयारी करके जाएं, जितने डॉक्यूमेंट्स आप अपने पूरे करके जाएं, उन्होंने क्या देना है कि कोई ना कोई फड्डा जेड़ा ना उन्होंने पा ही देना है कि जी ये लेकर आए, ये लेकर आए। अच्छा, जब बेफाम बन जाता है, बच्चे का बेफाम आप बनवा लेते हैं, तो आप समझते होंगे कि जी अब बेफाम बन गया, अब आईडी कार्ड बनवाना बड़ा आसान है हमारे लिए। लेकिन ना जी, ये पाकिस्तानी महकमे ने आसान फिर भी आपके लिए नहीं है। बेफाम में बेशक आपने सारे डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, वालदैन के दिए हैं, बच्चे के बहन भाइयों के डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, सारे दिए हैं, लेकिन आईडी कार्ड बनवाने के लिए आपको फिर भी चक्कर पे चक्कर लगाने ही पड़ेंगे। फिर जाकर कहीं आपका आईडी कार्ड बनेगा, आपका बच्चा है या बच्ची है उसका आईडी कार्ड बनेगा। बच्ची की अगर आपने शादी कर दी है, बच्ची की शादी होकर जिस घर में वो आई है, उस घर से अगर उसका निकाहनामा भी साथ लगा है और उसका बेफाम भी है, तो फिर भी अगर आप समझते हैं कि जी अब तो बड़ा आसान है आईडी कार्ड बनना, बच्ची को साथ लेकर जाएंगे बहू अपनी को और आईडी कार्ड बनवा देंगे। ना जी ना, इतना आसान नहीं है, ना ही इतना आसान समझिए पाकिस्तानी महकमे ने। अब आपके पास डॉक्यूमेंट सारे पूरे हैं, आपके पास बच्ची का बेफाम भी है, आपके पास निकाहनामा भी है और उसके हामद का आईडी कार्ड भी है, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चीज़ तो रहती है। वो क्या रहती है कि जी अब जी बच्ची के वालदैन आए, बच्ची के वालदैन साथ आए, वालद या वालदा में से कोई एक आए, फिर आईडी कार्ड बनेगा। अब वालद और वालदा जो है वो किसी दूसरे शहर में है, दूसरे सूबे में है, या कहीं भी और रहते हैं, वो नहीं पास नज़दीक नहीं है, तो उनको सारा खर्चा करके भी आना पड़ना है, तो आना ही आना है। वो इतनी नहीं जहमत करेंगे नादरा वाले कि जी हमारे पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है, जब बच्ची का बेफाम बना है तो सारा रिकॉर्ड मौजूद है, तो हम क्यों इन बेचारों को ये इतना खजल खुआर करें कि वो बच्ची के वालदैन आए, इतनी दूर से आए और आकर बस इधर अंगूठा लगाएं या साइन करें। ये क्यों हम करें? हम इस बच्ची का आईडी कार्ड बना देते हैं। ना जी, ये तो मुमकिन ही नहीं रहा है। फिर वालिद या वालदा में से अगर कोई एक आ जाएगा ना, तो फिर आप वही प्रोसीजर, जी टोकन लेकर फिर अंदर जाएं, फिर अंदर से अपनी बारी का इंतज़ार करें और आपकी बारी आ जाए तो आप समझेंगे कि अब तो आईडी कार्ड बन जाएगा। ना जी ना, ये पाकिस्तानी महकमे ने फिर भी नहीं बनना। फिर उन्होंने कहना है जी नहीं जी वालिद आया, वालदा को लेकर आए। अगर दोनों में से वालदा आ जाए फिर कहेंगे कि जी नहीं दोनों आए। मतलब ये है कि उन्होंने चक्कर पे चक्कर लगवाने हैं। अच्छा, ये तो हो गया सारा प्रोसीजर आईडी कार्ड बनवाने का। बच्चा अगर पैदा होता है तो फिर दूसरा महकमा, वो भी पाकिस्तानी है, वो है यूनियन कौंसल। यूनियन कौंसल में जब बच्चे का अंदराज कराने आप जाएंगे तो वो कहेंगे कि जी वालिद का अगर शनाख्ती कार्ड है, आईडी कार्ड है, तो वो कहेंगे जी वालदा का भी लेकर आए। वालदा का जी आईडी कार्ड नहीं बना, वालदा का तो आईडी कार्ड के लिए नादरा वालों ने बेफाम में भी तो सारा आईडी कार्ड नंबर लिखा है ना, तो आपने आईडी कार्ड नंबर लिखना है तो आप बेफाम लगा लें साथ, वालदा का और वालिद का आईडी कार्ड है वो लगा लें और बच्चे का अंदाज कर लें। नहीं जी नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे हो नहीं सकता। हालांकि हो सकता है, ये मुमकिन है, होना भी इसी तरह चाहिए कि अगर वालिद का आईडी कार्ड मौजूद है, वालदा का अगर नहीं आईडी कार्ड, उसका बेफाम है, तो अंदराज हो जाए। लेकिन वो नहीं करेंगे। वो क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि एक तो ये है कि ये पाकिस्तानी महकमे है, और दूसरी बात ये है कि वो फिर लेट अंदराज जब आप कराने जाएंगे तो फिर लेट अंदराज का वो जो माल पानी है ना, वो उन्होंने कहाँ से लेना है? अगर पहली बार ही आप चले गए, आप तो टाइम पे चले गए, आप तो 7 दिन के अंदर अंदर चले गए अंदराज कराने,
تو وہ اگر وہ کر لیں گے تو پھر مال پانی کیسے ملے گا؟ مال پانی کے لیے وہ نہیں اندراج کرتے، پھر جب آئی ڈی کارڈ بن کے آتا ہے بڑی کھجل خواری کے بعد تو پھر آپ جائیں گے تو وہ کہے او ہو اب تو لیٹ ہو گیا، اب تو لیٹ اندراج ہوگا، اس کے لیے جی آپ کو فلاں جگہ جانا پڑے گا، فلاں جگہ جانا پڑے گا، ایسا کرنا پڑے گا، ایسا کرنا پڑے گا۔ آپ ایسا کریں، بہتر یہ ہے کہ آپ ہمیں کچھ چاہ پانی دیں اور ہم اندراج کر دیتے ہیں۔ یہ اسی طرح ہوتا ہے محکموں میں، اللہ معاف کرے۔ یہ سارا پروسیجر تو ہو گیا کہ آئی ڈی کارڈ بنوانے کا اور اندراج کرانے کا۔ اگر آپ نے خارج کروانا ہے، مثال کے طور پہ اگر کوئی طلاق ہو گیا نادرا میں آن لائن ہے طلاق، وہ اگر خارج آپ نے کرانا ہے، وہ آن لائن سسٹم ختم کرانا ہے، کیونکہ طلاق جو ہو گئی ہے بالخصوص عورتوں کو زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ان نے اگر کہیں اور شادی کرنی ہے تو پہلا نکاح نامہ جو ہے اس کو انہوں نے خارج کرانا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے وہ کہیں گے جی جب وہ بندہ جائے گا، وہ بی جائے گی نادرا دفتر، وہی پروسیجر میں نے آپ کو بتایا بھی ہے، ٹوکن لیں، لائن میں کھڑے ہوں، ٹوکن لیں، ٹوکن لے کر پھر اندر جائیں، اپنی باری کا انتظار کریں، اس کے بعد آپ کی باری آئے گی، جب باری آئے گی تو پھر وہ پتہ کیا کہیں گے، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ اپنا نکاح نامہ لے کر آئیں۔ اب ان سے کوئی بندہ پوچھے، اس کے پاس سرٹیفکیٹ ہے طلاق نامے کا، بندے خدا دیو، وہ طلاق نکاح تھا تو ہی طلاق ہوئی ہے نا، اس کے پاس مؤثر سرٹیفکیٹ ہے اگر طلاق کا تو پہلے نکاح تھا تو ہی طلاق ہوئی ہے نا۔ چلو جی آپ کو ضروری ہے نکاح نامہ، تو آپ نے جب آن لائن کیا تھا تو نکاح نامہ آپ نے دیکھا تھا، نکاح نامہ آپ کے پاس جمع ہوا تھا، تبھی آن لائن ہوا ہے نا، تبھی نادرا دفتر میں وہ ریکارڈ ہے نا کہ یہ اس بندے کا پہلے نکاح ہے، تو آپ کو اگر ضروری ہے تو آپ ادھر سے نکال لیں۔ نہیں جی نہیں، اتوں تو نہیں نکالنا، ادھر سے نہیں نکالنا، چکر لگوانے ہیں نا، چکر پہ چکر لگوانے ہیں، اور ان چکروں کے لیے جو ہے نا وہ ہمارے محکمے بڑے مشہور ہیں۔ خدارہ یہ صرف تنقید نہیں ہے، یہ اس لیے بھی ہے کہ آپ اپنی اصلاح کریں، یہ لوگوں کو خجل خوار کرنا یہ بند کریں، اور کوشش کریں کہ اگر ایک بندہ آتا ہے تو اس کے اگر ڈاکومنٹس ہیں اس کے پاس جو ضروری ہیں، اور اس کو پھر دوبارہ چکر نہ لگوائیں۔ ایک تو پہلے ہی بندے اتنے مجبور ہیں کہ بندے روٹی سے مجبور ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کبھی جی والدین کو لے کر آئیں، کبھی جی نکاح نامہ لے کر آئیں، کبھی فلاں چیز لے کر آئیں، کبھی فلاں چیز لے کر آئیں، اور اس بندے کو چکر آپ جب لگواتے ہیں تو اس پر کیا گزرتی ہے اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ تو ادھر اے سی والے کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں، اے سی لگے ہیں، بے شک عوام کے پیسوں سے اے سی لگے ہیں، آپ کو سیلریاں بھی عوام کے پیسوں سے مل رہی ہیں، لیکن اسی عوام کو آپ خجل خوار کرتے ہیں، تو اس عوام پر کیا گزرتی ہے؟ ذرا اس پر ذرا غور کریں اور سوچیں، اور کوشش کریں، صلاح کریں اپنی کہ اس کو آسان بنائیں۔ سیدھی سی بات ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں کے منطق کیا ہیں، اتنے آپ پڑھے ہیں، کسی جاہل بندے سے بھی بات کریں نا تو وہ بھی کہتا ہے کہ وہ یار وہ جو مؤثر سرٹیفکیٹ ہے، اب پہلا نکاح سیدھے ٹائم طلاق ہوئی ہے نا، تائیں طلاق کا مؤثر سرٹیفکیٹ بنیا نا، اب کیا ضرورت ہے نکاح نامے کی؟ اور اگر ضرورت ہے بھی تو اگر نادرا دفتر میں نکاح نامہ آن لائن ہے تو وہ پہلے نکاح نامہ تھا تو ہی آن لائن ہوا ہے نا، کوئی مطلب ہے کہ کسی فرشتے نے تو آ کے نہیں لکھ دیا اندر کمپیوٹر میں، تھا تو ہی ہوا ہے نا، تو پھر آپ کو کیا پڑی ہے، کیا ضرورت ہے آپ کو جی نکاح نامے کی اب دوبارہ؟ اب آپ مؤثر سرٹیفکیٹ دیکھیں اور اس کو خارج کر دیں۔ اور آئی ڈی کارڈ کے لیے اگر بچہ ہے یا بچی ہے اس کے پاس بے فارم ہے، بے فارم بنا اسی وقت ہے نا، سارے ڈاکومنٹس دیے گئے ہیں تو ہی بے فارم بنا ہے نا، اور بے فارم کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آگے جا کر آئی ڈی کارڈ بنانے میں مدد ملتی ہے، آسانی ہوتی ہے، تو پھر کیا اس کا فائدہ، کیا اس کی آسانی بے فارم کی؟ اگر پھر بھی آپ نے کہنا ہے جی فلاں کو بھی لے کر آئیں، فلاں کو بھی لے کر آئیں، فلاں کاغذ بھی لے کر آئیں، فلاں کاغذ بھی لے کر آئیں، تو اس کا کیا پھر فائدہ؟ خدا کے لیے خدارہ عوام بڑے تنگ ہیں، بڑے مجبور ہیں لوگ پہلے ہی نکو نک ہوئے نہیں، تو مہربانی کرو تسی تو کوئی بندیاں واسطے آسانیاں کر دو، تسی تو اور مزید خجل خوار نہ کرو بندیاں۔ اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔